मसीह यस्सु में आप सबकी सलामती हो। आज हम पाकमा कलीसिया के साथ मिलकर ईद पेंतिकोस्त या नज़ुल रूहुल कुद्स की ईद मनाते हैं। इस ईद को कलीसिया का जन्मदिन भी कहा जाता है। लफ्ज़ पेंतिकोस्त यूनानी ज़ुबान के लफ्ज़ पेंटिकोस्टे से निकला है, जिसका मतलब है 50 दिन का अरसा। इसीलिए ईद पेंतिकोस्त ईस्टर के 50 दिन के बाद मनाई जाती है। इस ईद को मनाने का मकसद उस अजीम वाक़े को याद करना है जो आज से 2000 साल कबल रूनुमा हुआ, जब यीशु मसीह ने मुर्दों में से जिंदा होकर अपने शागिर्दों को रूहुल कुद्स अता किया। रूहुल कुद्स पाशका का वो अनमोल तोहफा है जो शागिर्दों को एक नई ज़िंदगी और एक नई इंसानियत अता करता है। यहूदियत में इस ईद को शौद के नाम से जाना जाता है, जिसका मतलब है गंदम के पहले फलों की खुदावन के आगे शुक्रगुजारी लेकर आना। और इस ईद के मौका पर हम उस अजीम वाक़े को भी याद करते हैं जो अहद अतीक में रूहनुमा हुआ, जब खुदावन ने कोहे सीना पर हज़रत मूसा को अपने 10 अहकाम अता किए। अगर तारीख़ी लिहाज से इस ईद का जायज़ा लिया जाए तो 3वीं सदी में मशरिकी कलीसिया के दरमियान इस ईद के शवाहिद पाए जाते हैं। 3वीं सदी में हम देखते हैं कि मशरिकी कलीसिया में एक रवायत थी कि इस ईद के मौका पर नौज़ादा बच्चों को बपतिस्मा दिया जाता था। अक्सर और बेशतर वालिदैन अपने बच्चों को पेंतिकोस्त के मौका पर सफ़ेद लिबास ज़ेब-तन किया करते थे। इसलिए मशरिकी कलीसिया में इस ईद पेंतिकोस्त के इतवार को वाइट संडे के नाम से भी जाना जाता है। अजीज़ मोमिनीन, हवा एक ऐसा अंसर है जो लम्हा ब लम्हा हमारे फेफड़ों को मुस्तफ़ीद करता है। खा हम कमरे में हो या किसी घर में या दुनिया के किसी भी खित्ते में, हवा हमें हर वक्त एक ज़िंदगी देती रहती है। जिस तरह इंसानी ज़िंदगी का तसव्वुर या ख्याल हवा के बगैर नामुमकिन सी बात है, इसी तरह पाक रूह के बगैर हमारी रूहानी ज़िंदगी मुर्दा हो जाती है। हम देखते हैं तकवीन 2 बाब उसकी 7वीं आयत मुकद्दसा में, जिस तरह खुदा ने इंसान पर अपना दम फूंका तो वो जीती जान हुआ, इसी तरह खुदा यीशु मसीह ने मुर्दों में से ज़िंदा होकर शागिर्दों पर अपना पाक रूह फूंका तो वो एक नए इंसान बन गए। और यहीं से एक नए दौर की इब्तिदा होती है जो इंसान को खुदावन की बरकत कुव्वत से मालामाल कर देता है। आए आज की पाक तलावतों की रोशनी में हम देखते हैं कि पेंतिकोस्त किस तरह हमारी ज़िंदगियों को बदल सकता है। आज की पहली तलावत जो रसूलों के अमाल उसके 2 बाब में से ली गई है, उसमें हम देखते हैं कि पाक रूह खुदा यीशु मसीह और बाप की मोहब्बत का बाहमी इजहार है जो हर मोमन को कुव्वत से भर देता है और एक नई ज़िंदगी से मुलब्बस करता है, ताकि वो दुनिया में जाके अमन, मोहब्बत, इत्तेहाद की बिशारत दे और हर एक को सलामती खुदा यीशु मसीह की पेश करे। आज की दूसरी तलावत मुकद्दस पौलुस रसूल के ख़त करंथियों के नाम में से ली गई है। मुकद्दस पौलुस रसूल इंतहाई खूबसूरती से बयान करता है कि जो भी रूह की हिदायत से बोलता है, सिर्फ वही ये इकरार कर सकता है कि यीशु हमारा खुदावंद है। और आज पौलुस रसूल रूहुल कुद्स की नेमतों को भी बड़े खूबसूरत अंदाज से बयान करते हैं और बताते हैं कि खिदमतें और तासीरें तरह तरह की हैं, मगर एक ही रूह है जो हमें बपतिस्मा की शक्ल में हासिल होता है और जिसके वसीले से हम खुदा को बाप कहकर बुलाते हैं और हमें मुतमन्ना होने का दर्जा नसीब होता है। आज की इंजील मुकद्दस में हम देखते हैं कि यीशु मसीह मौज़ाना तौर पर अपने शागिर्दों के दरमियान आता है। वो शागिर्द जो दहशत ज़दा हैं, यहूदियों के खौफ से एक कमरे में बंद हैं, खुदावंद उनके दरमियान आकर उन्हें सलामती का तोहफ़ा देता है और उन्हें अपना पाक रूह अता करता है। और पाक रूह अता करने के साथ साथ खुदा यीशु मसीह आज अपने शागिर्दों को बहुत बड़ा इख्तियार भी देता है। वो इख्तियार क्या है कि दूसरे इंसानों के गुनाह माफ़ करना।
اور آج کی انجیل مقدس میں ہم سنتے ہیں کہ جن کے گناہ تم معاف کرو گے ان کے معاف کیے جائیں گے، جن کے گناہ تم قائم رکھو گے ان کے قائم رکھے جائیں گے۔ آج کی انجیل مقدس میں کے اختتام پر ہم یہ بھی سنتے ہیں کہ یسوع مسیح اپنے شاگردوں کو ایک مشن دے کر بھیجتا ہے اور فرماتا ہے کہ جس طرح باپ نے مجھے بھیجا ہے اسی طرح میں بھی تمہیں بھیجتا ہوں۔ عزیز مومنین، عید پینتیکوست سے کلیسیا میں ایک نئے دور کی ابتدا ہوتی ہے جو ہر قسم کے تہذیب و تمدن، رسم و رواج کو نیا بنا دیتی ہے۔ آج ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ جس طرح یسوع مسیح نے یوحنا سے استباق حاصل کرنے کے بعد اپنی اعلانیہ زندگی کا آغاز کیا، اسی طرح شاگرد بھی یسوع مسیح سے روح القدس پانے کے بعد اپنی بشارتی زندگی کا آغاز کرتے ہیں اور بڑے ناڈر اور کھلم کھلا خدا یسوع مسیح کے مردوں میں سے جی اٹھنے کا پرچار کرتے ہیں اور ساری انسانیت میں ایک نئی روح پیدا کر دیتے ہیں۔ عہد عتیق میں بہت سارے ایسے حوالہ جات پائے جاتے ہیں جن میں ہمیں روح القدس کے نزول کے بارے میں پیشن گوئیاں سننے کو ملتی ہیں۔ ہم دیکھتے ہیں کہ دنیا کی ابتدا ہی سے روح خدا پانیوں پر جنبش کرتی تھی اور یہ خدا کا پاک روح ہی تھا جو ابتدا میں انسانوں کے ضمیروں کو روشن کرتا تھا اور انہیں قوت عطا کرتا تھا۔ یہ خدا کا پاک روح تھا جو انبیاء کرام کو خداوند کا الہام عطا کرتا تھا۔ یہ خدا کا پاک روح تھا جو سرماؤں کو طاقت اور قوت عطا کرتا تھا تاکہ وہ خداوند کے لیے لڑائی لڑ سکے اور خداوند کے لوگوں کی حفاظت کر سکے۔ پاک روح ایک ڈھال ہے جو ہماری حفاظت کرتا ہے ہر قسم کے گناہ اور شیطانی ہتھ کنڈے سے۔ یوئیل نبی کی کتاب اس کے دوسرے باب کی 28ویں آیت مقدسہ میں مرقوم ہے کہ بعد ازاں میں اپنی روح ہر بشر پر انڈیلوں گا اور تمہارے بیٹے اور بیٹیاں نبوت کریں گے۔ اور اسی طرح ہم لوکا کی انجیل اس کے چوتھے باب میں دیکھتے ہیں کہ جب یسوع مسیح ناصرت کے عبادت خانہ میں تمار کھول کر پڑھتے ہیں تو لکھا ہے کہ روح خداوند مجھ پر ہے، اور یہ وہی روح خداوند تھا جس کی بدولت خداوند بیماروں کو شفا، اندھوں کو بینائی اور لنگڑوں کو چلنے کی طاقت اور مردوں کو زندہ کرتا تھا۔ پاک روح ہم میں سے ہر ایک کی زندگی کو بدلنے کی قوت رکھتا ہے۔ وہ ہماری عام سی زندگی کو خاص بنا دیتا ہے، ہمیں نا امیدی سے امید کی طرف لے کر آتا ہے، غیر متحرک سے متحرک بنا دیتا ہے اور غیر معتقد سے معتقد بنا دیتا ہے اور ہمیں بشارت دینے کا جذبہ عطا کرتا ہے۔ پاک روح ہمیں بزدل سے قوت یافتہ بنا دیتا ہے تاکہ ہم اپنی جان کا دریغ کیے بغیر یسوع مسیح کا پرچار کر سکیں اور اس کی گواہی دے سکیں۔ ہم دیکھتے ہیں آج کی انجیل مقدس میں جب شاگرد خوف زدہ ہوتے ہیں تو یسوع مسیح ان کے درمیان آ کر انہیں سلامتی عطا کرتا ہے۔ اور اگر آج ہم اپنے ارد گرد نظر دوڑائیں تو ہم میں سے ہر شخص خوف زدہ ہے کرونا وائرس کی سنگین وبا سے۔ ہم ہر وقت ڈر کا شکار رہتے ہیں، مگر آج یسوع مسیح ہمیں اپنا پاک روح دینا چاہتا ہے اور ہمیں اپنی سلامتی دینا چاہتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ہم سے یہ تقاضا کرتا ہے کہ ہم پاک روح کی سلامتی، پاک روح کی نعمتیں، پاک روح کے پھل نہ صرف اپنے تک محدود رکھیں بلکہ اسے دوسروں کے ساتھ بھی بانٹنے والے بنیں۔ آج عید پینتیکوست کے موقع پر میری خدائے بزرگوں برتر سے یہ التجا ہے کہ وہ آپ سب کو حکمت، صلح، سمجھ، دینداری اور خوف خداوندی میں بڑھنے کا شرف عطا کرے۔ آپ سب کو میری طرف سے کلیسیا کا جنم دن بہت بہت مبارک ہو۔ دوستی کا پیمبر، ریڈیو ویریتاس ایشیا۔